अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। हामीम। इस किताब का नज़ूल अल्लाह की तरफ से है जो निहायत गालिब खूब जानने वाला है, गुनाह बख्शने वाला और तौबा कबूल करने वाला है, सख्त सजा देने वाला बड़ा फजल वाला है। इसके सिवा कोई सच्चा मबूद नहीं, इसी की तरफ लौट कर जाना है। अल्लाह की आयत में सिर्फ काफिर लोग ही झगड़ा करते हैं, लिहाजा आपको इनका शहरों में चलना फिरना धोखे में न डाले। इनसे पहले कौमे नूह ने और इनके बाद दूसरे ग्रोहों ने भी अंबिया को जुटलाया। हर उम्मत ने अपने रसूल के बारे में इरादा किया कि उसे गिरफ्तार कर लें और उन्होंने नाहक झगड़ा किया ताकि इस बातिल के जरिए से हक को फुसला दे। फिर मैंने उन्हें पकड़ लिया तो देख लो मेरी सजा कैसी थी। और इसी तरह इन लोगों पर आपके रब का फैसला साबित हो गया जिन्होंने कुफ्र किया। बिलाशुबा ये दोज़खी हैं जो फरिश्ते अर्श को उठाए हुए हैं और जो इसके इर्द गिर्द हैं। वो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं और इस पर ईमान रखते हैं और मोमनों के लिए बख्शिश मांगते हैं। वो कहते हैं, ए हमारे रब, तू अपनी रहमत और अपने इल्म से हर चीज का अहाता किए हुए है, लिहाजा तू इन लोगों को बख्श दे जिन्होंने तौबा की और तेरे रास्ते की पैरवी की और उन्हें दोज़ख के अजाब से बचा। ए हमारे रब, और उन्हें इन अब्दी बागों में दाखिल फरमा जिनका तूने इनसे वादा किया है, और इनको भी जो इनके बाप दादाओं और इनकी बीवियों और इनकी औलाद में से नेक हों। बेशक तू हर चीज पर गालिब निहायत हिकमत वाला है। और उन्हें बुराइयों से बचा, और जिसे तूने इस दिन बुराइयों की सजा से बचा लिया तो दर हकीकत तूने इस पर रहम किया और यही बहुत बड़ी कामयाबी है। बिलाशुबा जिन लोगों ने कुफ्र किया इनसे पुकार कर कहा जाएगा, अल्लाह की नाराजगी और बेजारी आज तुम्हारी अपने आप पर नाराजगी और बेजारी से बढ़कर थी। जब दुनिया में तुम्हें ईमान की तरफ बुलाया जाता था तो तुम इनकार कर देते थे। वो कहेंगे, ए हमारे रब, तूने हमें 2 बार मौत दी और तूने हमें 2 बार जिंदा किया, तो हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं। फिर क्या इस अजाब से निकलने का कोई रास्ता है? फरमाया जाएगा, तुम्हें ये अजाब इस वजह से है कि बिलाशुबा जब तन्हा अल्लाह को पुकारा जाता था तो तुम इसकी तौहीद का इनकार करते थे, और अगर इसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाता तो तुम इस शिर्क को मान लेते थे। अब हुक्म तो अल्लाह ही का है जो निहायत बरतर और बहुत बड़ा है। वही तो है जो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है और तुम्हारे लिए आसमान से रिस्क नाजिल करता है, और नसीहत तो वही पकड़ता है जो अल्लाह की तरफ रुजू करता हो। लिहाजा तुम अल्लाह के लिए बंदगी खालिस करते हुए इसी को पुकारो, अगरचे काफर नापसंद ही करें। वो बहुत बुलंद दर्जों वाला अर्श का मालिक है। वो अपने बंदों में से जिस पर चाहे अपने हुक्म से वही नाजिल करता है ताकि वो लोगों को मुलाकात के दिन से डराएं, जिस दिन वो कब्रों से जाहिर और बाहिर होंगे। अल्लाह पर इनकी कोई चीज छुपी ना होगी। अल्लाह पूछेगा, आज किसकी बादशाही है? फिर खुद ही फरमाएगा, सिर्फ अल्लाह वहदो कहार की। आज हर नफ्स को इसका बदला दिया जाएगा जो इसने कमाया। आज कोई जुल्म नहीं होगा, बिलाशुबा अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। और आप उन्हें करीब आने वाले दिन क़यामत से डराएं, जबकि गम से भरे कलेजे हलकों को आ रहे होंगे। जालिमों के लिए ना कोई दोस्त होगा, ना कोई सिफारशी कि जिसकी बात मानी जाए। वो जानता है खयानत करने वाली आंखों को और उसे भी जो सीने छुपाते हैं, और अल्लाह ही हक के साथ फैसला करेगा। और वो इसके सिवा जिन्हें पुकारते हैं वो किसी भी चीज का फैसला नहीं कर सकते। बिलाशुबा अल्लाह ही खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। क्या वो लोग जमीन में चले फिरे नहीं, फिर वो देखते इन लोगों का अंजाम क्या हुआ जो इनसे पहले थे। वो इनसे कुदरत और ताकत में और जमीन में छोड़ी हुई निशानियों के लिहाज से कहीं बढ़कर थे।
پھر اللہ نے ان کے گناہوں کے باعث انہیں پکڑ لیا اور ان کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہ تھا۔ یہ اس لیے کہ بے شک ان کے رسول ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تھے تو انہوں نے انکار کیا، لہٰذا اللہ نے انہیں پکڑ لیا۔ یقیناً اللہ بڑی قوت والا، سخت سزا دینے والا ہے۔ اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں اور واضح دلیل کے ساتھ بھیجا فرعون اور حامان اور قارون کی طرف، تو انہوں نے کہا یہ تو جادوگر ہے، بڑا جھوٹا ہے۔ پھر جب وہ ہماری طرف سے ان کے پاس حق لے کر آیا تو انہوں نے کہا جو لوگ اس کے ساتھ ایمان لائے ہیں ان کے بیٹوں کو قتل کر دو اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھو۔ اور کافروں کی چال تو نیری تباہی و بربادی تھی۔ اور فرعون نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں موسیٰ کو قتل کر دوں، اور اسے چاہیے کہ وہ اپنے رب کو بلا لے، بلا شبہ میں تو ڈرتا ہوں کہ وہ تمہارے دین کو بدل ڈالے گا یا یہ کہ وہ زمین میں فساد پھیلائے گا۔ اور موسیٰ نے کہا بے شک میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ میں آ چکا ہوں ہر اس متکبر سے جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا۔ اور آل فرعون میں سے ایک مرد مومن جو اپنا ایمان چھپاتا تھا کہنے لگا کیا تم ایک شخص کو اس بات پر قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے، جبکہ وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے کھلی نشانیاں لے کر آیا ہے؟ اور اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر ہے، اور اگر وہ سچا ہے تو تمہیں اس عذاب کا کچھ حصہ ملے گا جس کا وہ تم سے وعدہ کرتا ہے۔ یقیناً اللہ اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو حد سے بڑھنے والا بہت جھوٹا ہو۔ اے میری قوم، آج تمہاری ہی حکومت ہے، زمین میں تم ہی غالب ہو، پھر ہمیں اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا اگر اس نے ہمیں آ لیا؟ فرعون نے کہا میں تمہیں وہی راہ دکھاتا ہوں جو میں خود دیکھتا ہوں، اور میں خیر و بھلائی کے راستے کی طرف تمہاری رہنمائی کرتا ہوں۔ اور جو شخص ایمان لایا تھا اس نے کہا اے میری قوم، بلا شبہ مجھے تمہاری نسبت دوسرے گروہوں سابقہ امتوں جیسے دن کے عذاب کا ڈر ہے، جیسے قوم نوح کا حال ہوا اور عاد اور سمود اور ان لوگوں کا جو ان کے بعد ہوئے، اور اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنا نہیں چاہتا۔ اور اے میری قوم، بے شک مجھے تم پر باہمی پکار کے دن قیامت کا ڈر ہے، جس دن تم پیٹھ پھیر کر بھاگو گے تو کوئی تمہیں اللہ کے عذاب سے بچانے والا نہ ہوگا، اور جسے اللہ گمراہ کر دے تو اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ اور بلا شبہ اس سے پہلے یوسف بھی تمہارے پاس کھلی نشانیاں لے کر آیا تھا، پھر تم ہمیشہ اس کے متعلق شک میں رہے جو وہ تمہارے پاس لایا، حتیٰ کہ جب وہ فوت ہو گیا تو تم نے کہا اس کے بعد اللہ ہرگز کوئی رسول نہیں بھیجے گا۔ اللہ اس شخص کو اسی طرح گمراہ کرتا ہے جو حد سے بڑھنے والا، شک کرنے والا ہو۔ جو لوگ اللہ کی آیات میں کسی دلیل کے بغیر جھگڑتے ہیں جو ان کے پاس آئی ہو، یہ رویہ اللہ کے نزدیک اور ان لوگوں کے نزدیک جو ایمان لائے بڑی ناراضی و بیزاری کا باعث ہے۔ اللہ ہر متکبر سرکش کے دل پر اسی طرح مہر لگا دیتا ہے۔ اور فرعون نے کہا اے حامان، تو میرے لیے ایک بلند عمارت بنا تاکہ میں راستوں تک پہنچوں، یعنی آسمانوں کے راستوں تک، پھر میں موسیٰ کے معبود کی طرف جھانکوں، اور بے شک میں تو اسے جھوٹا خیال کرتا ہوں۔ اور اسی طرح فرعون کے لیے اس کا برا عمل پرکشش بنا دیا گیا اور اسے سیدھے راستے سے روک دیا گیا، اور فرعون کی چال تو بس تباہ و برباد ہو کر رہی۔ جو شخص ایمان لایا تھا اس نے کہا اے میری قوم، تم میری پیروی کرو، میں تمہیں بھلائی کا راستہ بتاؤں گا۔ اے میری قوم، یہ دنیاوی زندگی تو بس تھوڑا سا فائدہ اٹھانا ہے، اور بے شک آخرت ہی ہمیشہ رہنے کا گھر ہے۔ جس نے کوئی برائی کی تو اسے بس اس کے برابر ہی بدلہ دیا جائے گا، اور جس نے کوئی نیک کام کیا وہ مرد ہو یا عورت جبکہ وہ مومن ہو تو یہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، وہاں انہیں بے حساب رزق دیا جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔